बाबरकत मीठे और कदूस नाम में आप सबकी सलामती हो। हमारे लिए खुदावंद का जो कलाम ज़िंदगी देता है, मज़मून है, अपनी उम्मीद खुदा से कभी ना छोड़ें। मज़मून क्या है? अपनी उम्मीद खुदा से कभी ना छोड़ें। 3 पॉइंट है। पहला पॉइंट, पहली बात, इब्लीस हमें मुश्किलात में डालकर बेबस करता है। पहला पॉइंट क्या है? इब्लीस हमें मुश्किलात में डालकर बेबस करता है ताकि हम अपनी उम्मीद जो है ये खुदा से क्या करें? छोड़ दें। यानी इब्लीस हमें क्यों बेबस करता है? ताकि हम अपनी उम्मीद जो है, अपना भरोसा जो है, अपना ट्रस्ट जो है, अपना तवक्कुल जो है, अपना ईमान जो है, अपने खुदा से हटाकर उस पर लगा लें। लेकिन याद रखिए, हमने अपनी उम्मीद को कभी नहीं छोड़ना, चाहे मुश्किलात जैसी भी हो, चाहे हालात जैसे भी आ जाए, लेकिन हमने अपनी उम्मीद को नहीं छोड़ना, क्योंकि वो हमारी उम्मीद कभी टूटने नहीं देता। वो 24 आवर हमारे लिए जागता है, हमारी मदद के लिए, हमारी रहनुमाई के लिए और हमारी हर तरह की फिक्र करने वाला है। इसलिए कभी भी आप मुश्किलात में अपने खुदा के हुजूर कभी बेबस ना हो, क्योंकि वो खुदा आपको मुश्किलात में भी संभालने की कुदरत रखता है। आमीन। दूसरा पॉइंट है, वो इब्लीस बदन के अंदर बीमारी के जरिए बेबस करता है। दूसरा पॉइंट क्या है? इब्लीस बदन में बीमारी के जरिए इंसान को क्या करता है? बेबस करता है। अगर बीमारी बदन में आ जाए, मुश्किल बदन में आ जाए, तब भी इस हालत में भी हमने अपने जिंदा खुदा पर उम्मीद नहीं छोड़नी। मैं ये भी कहता हूं कि अगर बीमारी की हालत में है, अगर आप दुख की हालत में है, तो याद रखिए आपका ईमान, आपका भरोसा आपके खुदा से दूर नहीं होना चाहिए, चाहे आपको मौत ही क्यों ना आ जाए। अपना भरोसा खुदा पर रखें और अपनी उम्मीद खुदा से कभी ना छोड़ें। तीसरा पॉइंट, इब्लीस दुनिया की चीजों से हमें बेबस करता है। इब्लीस क्या करता है? दुनिया की चीजों से। कई दफा चीजें हमारे पास होती हैं और इब्लीस ऐसे हथियार इस्तेमाल करता है ताकि वो चीजें चोरी हो जाए, और आपको चीजें जो खुदा देता है, इब्लीस अपने हथियारों से, अपने जलते हुए तीरों से वो वार करके आपकी जिंदगी की बरकतों को खत्म करता है। लेकिन याद रखिए, अपनी उम्मीद खुदा से कभी ना छोड़े। वो खुदा आपको हर लम्हे संभालने की कुदरत रखता है। इसलिए हवाला निकालिएगा, याकूब का 4था बाब है और 7वीं आयत मुकद्दसा जो है, गौर से सुनिएगा खुदावंद के कलाम में। सातवीं आयत पढ़े। याकूब का खत है, 4था बाब और उसकी 7वीं आयत है। खुदावंद के कलाम में लिखा है, बस खुदा के ताबिया हो जाओ और इब्लीस का मुकाबला करो। बस खुदा के ताबे हो जाओ और इब्लीस का क्या करो? मुकाबला करो। तो वो तुमसे भाग जाएगा। तो वो तुमसे क्या करेगा? भाग जाएगा। जी आगे। खुदा के नजदीक जाओ। खुदा के नजदीक जाओ तो वो तुम्हारे नजदीक आएगा। तो वो तुम्हारे नजदीक आएगा। यानी ये साफ साफ जाहिर है कि जब दुनिया के अंदर बेबसी का आलम आ जाए, जब हम इस सूरत हाल में आ जाए, हमने अपने खुदा का दर कभी भी नहीं छोड़ना, क्योंकि खुदा के नजदीक जाने में ही हमारी भलाई है। आज दुनिया में जब कभी हम बीमारी की हालत में होते हैं तो हम डॉक्टर्स के पास जाते हैं, हम तबीबों के पास जाते हैं, हम मेडिसिन यूज करते हैं। इसका मतलब कि इसलिए ताकि हम डॉक्टर के पास जाएंगे तो हमारे बदन का इलाज होगा। लेकिन याद रखिए, मैं ये कहूँगा कि आप दुनिया की जिस भी मुश्किल हालत में हो, मुश्किलात में हो, आपने अपने खुदा की हजूरी में जाना है।
खुदा के नजदीक जाना है। तो पहली बात याद रखिए, मजमून अपनी उम्मीद खुदा से कभी ना छोड़े। आज बड़े लोग जमीन पर रहते हैं, लेकिन जमीन पर रहकर वो अपनी उम्मीद खुदा से छोड़ देते हैं। यानी वो समझते हैं कि शायद अब मेरे लिए बस हो गई है, अब ये हालात कभी सहन नहीं होंगे, ये कभी बरकत मेरी जिंदगी में नहीं आएगी। लेकिन याद रखिए, हमारा खुदा जिस पर हमारी उम्मीद होगी वो हमारी उम्मीद को कभी टूटने नहीं देगा। आपकी उम्मीद दुनिया तोड़ सकती है, आपके वालिदैन आपकी उम्मीदें तोड़ सकते हैं, आपके रिश्तेदार आपकी उम्मीदें तोड़ सकते हैं, लेकिन आपका मेरा खुदा हमारी उम्मीद कभी भी नहीं तोड़ता। बाइबल इस बात की गवाह है, जिसने अपनी उम्मीद खुदा पर लगाई, खुदा ने उसकी उम्मीद को टूटने नहीं दिया। आमीन। खुदा ने उसकी उम्मीद को कायम रखा, खुदा ने उसके ट्रस्ट को कायम रखा, खुदा ने उसके ईमान को देखा और ईमान के मुताबिक खुदा ने कहा, बता बेटा मैं तेरे लिए क्या करूं। इसलिए पहली बात, इब्लीस हमें मुश्किलात में डालकर क्या करता है, बेबस करता है। कई दफा हम बड़ी अच्छी जिंदगी बसर कर रहे होते हैं और जिंदगी गुजारते गुजारते हम बड़ी मुश्किलात के अंदर फंस जाते हैं, हम बेबस हो जाते हैं, हम शायद कर्जों की वजह से बेबस हो जाते हैं, शायद हमारे हालात ऐसे खराब हो जाते हैं और हमें समझ नहीं आती कि हम अब क्या काम करें, और फिर हम घोषणा शुरू कर देते हैं और फिर हम बोलना शुरू कर देते हैं कि खुदा मैंने तो तेरे लिए ये काम किए, मैंने तो रोजे रखे, मैंने दुआएं की, मैंने दायकियां दी, मैंने हदिये दिए, मैंने दुआ बिला नागा की, मैंने बाइबल को बिला नागा पढ़ा। यानी कब जब हम इस हालत में आ जाते तो हम अपने खुदा को ये बातें सुनाते हैं कि खुदावंद मैंने तो तेरे लिए ये किया। लेकिन याद रखिए, ये असल में बेबसी का आलम है, जिसमें इब्लीस आपको वर्गलाता है कि तेरे रोजे, तेरी दुआएं, तेरा बाइबल पढ़ना, तेरा चर्च जाना, तेरा घुटने टेकना, ये तेरे किसी भी काम का नहीं है। तू जितनी मर्जी दुआएं कर ले, तू जितने मर्जी रोजे रख ले, अब ये तेरे रोजे रखना बेफायदा है। यानी इसका मतलब इस हालत में हमें इब्लीस लेकर जाता है। लेकिन बाइबल क्या कहती है, इब्लीस का क्या करो तो वो तुमसे, यानी आज हम अपनी जिंदगी पर गौर करें कि क्या हम इब्लीस का मुकाबला कर रहे हैं। क्या पहली बात, इब्लीस जो हमें मुश्किलात में डालता है, इन मुश्किलात का हल किसके पास है, शाबाश, किसके पास है, परेशानियों का हल किसके पास है, बीमारियों का हल किसके पास है। तो हम क्यों दुनिया की चीजों में हल तलाश करते हैं, हम दुनिया की चीजों में हल तलाश करने की कोशिश करते हैं, लेकिन याद रखिए दुनिया की सारी मुश्किलात का हल खुदा के कलाम के अंदर है। इसलिए कभी जब आप बेबस हो जाए तो आपको लगे कि अब उम्मीद नहीं है, तो अपनी उम्मीद अपने खुदा से कभी भी ना छोड़ें, वो आपको संभालने की कुदरत रखता है। दूसरा पॉइंट, बदन यानी इब्लीस बीमारी के जरिए हमें क्या करता है, बेबस करता है। लेकिन याद रखिए बाइबल के अंदर बेशुमार वाक़यात हमें मिलते हैं जो बीमारी की वजह से बेबस हो गए। लेकिन याद रखिए हमारा ईमान अपने खुदा से कभी भी दूर नहीं होना चाहिए। हम अपनी उम्मीद को खुदा के ज़ुर कभी भी ना छोड़ें, चाहे आप कब्र में ही क्यों ना चले जाए, मरते दम तक हमने अपनी उम्मीद को खुदा के हुजूर नहीं छोड़ना और खुदावंद से कहना, खुदावंद ये बीमारी किस लिए है। यानी अगर बाइबल के मुताबिक देखा जाए तो हम जितने लोग कई दफ़ा बीमार होते हैं तो हम क्या कहते हैं, ये बीमारी किसकी तरफ से है, किसकी तरफ से है, कुछ बोलो, डरना नहीं किसी, किसकी तरफ से है। हमारा कॉन्सेप्ट क्या होता है कि सारी बीमारियां किसकी तरफ से है, लेकिन बाइबल का कॉन्सेप्ट ये नहीं। बाइबल इसके बारे में कोई प्रूफ नहीं देती, क्योंकि एक बीमारी वो है जो खुदा का जलाल जाहिर करती है। आमीन।
وہ پداشی اندھا پیدا ہوا اور شاگرد سوال کر رہے ہیں اس نے گناہ کیا یا اس کے؟ بھائی وہ تو پیدا ہی اندھا ہوا تھا، اس نے گناہ کیا کر لیا؟ تو یسوع مسیح نے کیا کہا تھا؟ نہ اس نے گناہ کیا؟ تو کیا آپ مجھے بتائیں کہ اس کے ماں باپ نے گناہ ہی نہیں کیا ہوگا؟ کیے ہوں گے، لیکن وہ جو اس کے بدن میں بیماری تھی وہ گناہ کی وجہ سے نہیں تھی، وہ کس لیے تھی؟ تاکہ خدا کا کیا ہو؟ کنسپٹ کلیئر کریں کہ آج دنیا میں اگر ہم پر بیماری آتی ہے تو ضروری نہیں کہ یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہی ہوگی۔ کچھ لوگوں کا کنسپٹ یہ ہے کہ جسم میں جتنی بیماریاں ہیں وہ ہمارے گناہوں کی سزا کی وجہ سے ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ بائبل میں ہمیں بیماریوں کے بارے میں ملتا ہے، اور بائبل میں یہ بھی ملتا ہے کہ ایک خوبصورت واقعہ کہ یہ نہ تو اس کے گناہ کی وجہ سے ہے نہ ماں باپ کی وجہ سے۔ اس کا مطلب یہ پروو ہے کہ یہ خدا کے جلال کی وجہ سے ہے، کہ خدا کا جلال ظاہر ہو۔ اور بائبل میں بھی یہ بھی دیکھتے ہیں، یسوع مسیح نے کہا تھا کہ جا بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے اور دوبارہ گناہ نہ کرنا۔ اس کا مطلب کہ یہ کنسپٹ بھی ہمیں ملتا ہے کہ کچھ بیماریاں ہمارے گناہوں کی وجہ سے بھی آتی ہیں۔ ہمارے پاس ایک پیمانہ ہے، وہ صرف خدا کا کلام ہے، خدا کی حضوری ہے۔ ہم اس کو اپنی عقل سے نہیں سمجھ سکتے، ہم اس کو اپنے پیمانے سے نہیں سمجھتے، لیکن بہت سارے لوگ آج اپنے پیمانے سے کہتے ہیں کہ یہ بیماریاں خدا کے جلال کے لیے نہیں بلکہ گناہوں کی وجہ سے۔ اب مجھے بتائیں، جو ایوب پر بیماری آئی، جو ایوب پر مشکل آئی، وہ کس کی وجہ سے؟ وہ بھی خدا کا جلال، لیکن ہاتھ کس کا تھا پیچھے؟ ابلیس کا۔ اور ابلیس کے ہتھیار استعمال کیے گئے، اور کیسا ہتھیار استعمال کیا ابلیس نے؟ ساری چیزوں کو درہم برہم کر دیا۔ آج بھی سیم سچویشن ہماری زندگی میں بھی کبھی آ جاتی ہے کہ ہمارے گھر کا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے، ہماری زندگی کا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے، ہم بیماری کی وجہ سے بے بس ہو جاتے ہیں، ہم اس قدر بے بس ہو جاتے ہیں تو ہمارے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ لیکن یاد رکھیے، آپ بیماری کی حالت میں ہو، آپ دکھ کی حالت میں ہو، آپ نے خدا کی حضوری نہیں چھوڑنی۔ ہو سکتا ہے آپ وہ ڈے مس کر دیں، لیکن وہی دن آپ کی شفا کا دن ہو سکتا ہے وہ دن آپ کی بحالی کا ہو، وہ دن آپ مس کر دیں۔ یہ واقعہ ہمیں ملتا ہے کہ یریحو کے رستے میں جو اندھا بھکاری بیٹھا تھا، یسوع مسیح کا وہ تیسرا اور آخری سفر تھا۔ اگر وہ مانگنا نہ مانگتا تو یاد رکھیے اس کے لیے وہ موقع مس ہو جانا تھا۔ ہو سکتا ہے وہ کہتا کہ آج نہیں، پھر کبھی مانگوں گا، آج بڑی لیبر ہے، آج بڑے لوگ ہیں، آج بڑی پبلک ہے، میں مانگ کر اپنی دیہڑی سیدھی کر لوں۔ لیکن اس کا مطلب کہ اس نے اپنی مشکلات کو، بے بسی کو اپنے آگے نہیں آنے دیا۔ وہ اس کو نظر نہیں آتا، لیکن ایک چیز وہ جانتا ہے، یہ وہی ہے جو یسی کے تنے میں سے ہے، ابن داؤد، یہ مجھے شفا دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ اس لیے آج بھی کبھی بدن میں بیماری آ جائے، کبھی دکھ آ جائے، تو آپ نے بے بس نہیں ہونا، بلکہ اپنے خدا پر بھروسہ رکھنا ہے۔ اپنے خدا پر کبھی بھی، اپنے خدا سے کبھی بھی امید نہ چھوڑیں۔ تیسری بات، ابلیس دنیا کی چیزوں سے ہمیں کیا کرتا ہے؟ بے بس کرتا ہے۔ آج بہت سارے لوگ جو دنیا کی چیزوں کو ترستے ہیں، آج بہت سارے لوگ دنیا کی چیزوں کی وجہ سے گناہ کر لیتے ہیں۔ آج بہت سارے لوگ جب ان کو دنیا کی چیزیں نہیں ملتی، ان چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے وہ غلط کام کرتے ہیں کہ ہمیں وہ چیزیں مل جائیں۔ لیکن یاد رکھیے، آپ غلط کام کر کے
آپ وہ ایسے کام نہ کریں جس سے آپ کا خدا ناراض ہو جائے، آپ کے خدا کو آپ پر غصہ آئے۔ آپ وہ کام نہ کریں جس سے آپ کا خدا آپ کی زندگی سے وہ برکت جو ہے وہ بھی چھین لے۔ اس کا مطلب آج بڑے لوگ جو ہے دنیا کی چیزیں دیکھ کر ان کا ایمان بدل جاتا ہے۔ یہ بھی کہتا ہوں چمکتے سکوں کی خاطر ایمان کا بدل جانا۔ آج بہت سارے لوگوں کا یہودا اکثریتی والا حال بھی ہے۔ آج بہت سارے لوگوں کا حال حنانیہ اور سپورا جیسا بھی ہے۔ جیسے حنانیہ اور سپورا نے کیا ویسا ہی حال آج بھی بہت سارے لوگوں کا ہے۔ آج دنیا کی چیزوں کی طرف نہ توجہ دیں، اپنے خدا پر توجہ دیں، اپنے خدا پر بھروسہ رکھیں، اپنے خدا کو اپنے اوپر حاوی کریں اور یہ کہیں کہ خداوند دنیا میں ہم صرف آپ کے فضل کی بدولت بچ سکتے ہیں۔ دنیا میں صرف آپ کا ہاتھ ہمیں بچانے کی قدرت رکھتا ہے۔ جب کبھی بھی آپ کو چیز حاصل کرنا چاہیں، اگر مل نہیں رہی تو دعا کریں کہ خداوند کے حضور خداوند وجہ کیا ہے، یہ وجہ کون سی ہے جس کی وجہ سے یہ چیز مجھے مل نہیں رہی۔ کوئی تو پرابلم ہے جس کی وجہ سے خدا ہمیں وہ چیزیں نہیں دے رہا۔ میں بتا رہا تھا کہ یہ ساری دنیا کی چیزیں کس کے لیے؟ مجھے بولے کس کے لیے؟ ہمارے لیے۔ بھائی جہاز بھی لوگوں کے ہیں، گاڑیاں بھی لوگوں کی ہیں، ساری چیزیں لوگوں کی ہیں، لیکن پرابلم یہ ہے ہمارا معیار کہاں تک ہے۔ بائبل میں کیا مجھ سے مانگتے میں قوموں کو تیری میراث اور زمین کے انتہائی سے تیری ملکیت کے لیے تجھے بخشوں گا۔ تو اس کا مطلب خدا دینا جانتا ہے، خدا چاہتا ہے کہ وہ آپ حاصل کریں، لیکن اس کے لیے کیا ہمارا دعا کا لیول ہے؟ ہمارا دعا کا لیول اتنا ہوگا۔ میں موسٹلی کہتا ہوں کہ 5 منٹ 10 منٹ گھر میں دعا کر کے تو خداوند کے اوپر سامنے کر دیتے ہیں، خداوند ساریاں برکتیں دے دے، ہے نا بھائی۔ 5 منٹ 10 منٹ کی دعا سے آپ کو بڑی بڑی برکتیں نہیں ملیں گی۔ اگر آپ بڑی بڑی برکتیں چاہتے ہیں تو آپ کو گھنٹوں دعا میں گزارنا پڑے گی، آپ کو دل سے دعا کرنا پڑے گی۔ آج بہت سارے لوگ بڑی بڑی برکتوں کی ڈیمانڈ تو کرتے ہیں لیکن ان کی زندگی میں دعا نظر نہیں آتی۔ آج بہت سارے لوگ بڑی بڑی برکتوں کی ڈیمانڈ تو کرتے ہیں لیکن ان کی زندگی میں بائبل پڑھنا نظر نہیں آتا۔ اگر آپ چاہتے ہیں برکتوں کی ڈیمانڈ کریں، یہ ساری چیزیں خدا نے ہمارے لیے رکھی ہیں، خدا نے ساری چیزیں ہمارے لیے پیدا کی ہیں، لیکن پرابلم یہ ہے ہمارا معیار اس تک ہونا چاہیے، ہماری دعا کا لیول اتنا ہونا چاہیے۔ مثال کے طور پر کیا آپ کو آپ کا خدا ہوائی جہاز نہیں دے سکتا؟ دے سکتا ہے نہیں بھائی؟ آپ کا خدا آپ کا پرسنل جٹ آپ کو نہیں دے سکتا، ہے نا؟ دے سکتا ہے نہیں؟ بولے خیر پھر ہمارا لیول اس تک ہونا چاہیے، دعا کا لیول، ہمارا خدا کے ساتھ رابطہ دعا کرنے کا لیول جو ہے اتنا وسیع ہو کہ گھنٹوں دعا میں گزارے، آپ خدا کے ساتھ وقت گزارے، پھر آپ کا خدا آپ کی امید کو کبھی بھی توڑے گا نہیں، کیونکہ خدا کی خدائیت ہی نہیں کہ وہ آپ کی امید کو توڑے۔ اسے آئیں اپنی آنکھیں بند کریں اور خدا ان کے حضور ہم چند لمحات دعا